बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी माशरती उलूम की टीचर मिस फरहीन और मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। प्यारे बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम आपकी किताब का बाब नंबर 1 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है शहरियत, सिटीजनशिप, और आज हम इसका सबक नंबर 11 मुकम्मल करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज आप इस काबिल हो जाएंगे कि शहरी आगाही के मुख्तलिफ मिसालों की मदद से वजाहत कर सकेंगे, जैसे कि ट्रैफिक के कवायद, माहौल को साफ सुथरा रखना वगैरह, और अमूमी शहरी अदाब यानी कि कॉमन एटिकेट्स की शिनाख्त कर सकेंगे, मसलन अच्छे अखलाक, शाइस्तगी, बड़ों का एहतराम, दूसरों की मदद करना, मेहनत, वकार और नज़्म ज़ब्त वगैरह। और जो महारतें बच्चों में डेवलप होंगी वो है पहचान, समझना। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से आप सवालात को गौर से सुनिएगा और फिर वीडियो पॉज करके आपने इनका जवाब देना है। क्या आप अमूमी अदाब के बारे में जानते हैं? आप अमूमी अदाब यानी कि कॉमन एटिकेट्स, जैसे कि दूसरों से अच्छे से पेश आना, बड़ों का अदब करना, आप क्या इन आदाब से वाकिफ हैं? शाबाश, अगर आप ये करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। इनको अमूमी आदाब कहा जाता है। एक शहरी के तौर पर अपनी जिम्मेदारियों की फहरिस्त बनाएं। आप अपनी जिम्मेदारियां जानते हैं, अब आपने उनकी जो फहरिस्त है वो बनानी है। जल्दी से उंगलियों पे आप ये फहरिस्त बनाएं। आप घर में कैसा सलूक करते हैं? शाबाश। प्यारे बच्चों, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिज़ान अमल में हुस्न इखलाक से ज़्यादा कोई चीज़ भारी नहीं है। तो प्यारे बच्चों, आप देखें, क्योंकि आज हम अमूमी जो आदाब हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर जब तौला जाएगा आपके अमाल को, तो उनमें सबसे ज़्यादा भारी जो चीज़ होगी वो है आपका हुस्न इखलाक, यानी कि आपका अच्छा इखलाक। वो बहुत ही ज़्यादा जो है उसकी कदर भी है। अल्लाह ताला को अच्छा इखलाक बहुत ज़्यादा पसंद है। अल्लाह ताला को इंसानों का एक दूसरे के साथ अच्छा जो रवैया है वो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। शहरियत की आगाही। शहरियत का मतलब है शहर या कस्बा। एहसास का मतलब है बेदारी, यानी कि आपकी अपने शहर, मुल्क या इलाके के बारे में बेदारी, इसको हम कहते हैं शहरियत की आगाही। जैसे कि हमेशा सड़कों पर जब आप जाते हैं तो वहां पे आपको जो सड़कों के कवानीन हैं उनके ऊपर हमेशा अमल दरामद करना चाहिए। इसके अलावा जब आप खांसें तो मुंह पर हाथ रखें। इसके अलावा कूड़ा करकट यहाँ वहां मत फेंकें। कचरा हमेशा जो है वो डस्टबिन में या कूड़ेदान में फेंकें। शहरियत की आगाही काविश की सूरत से ताल्लुक है। वॉश से क्या मुराद है? वॉश से मुराद है वाटर, सैनिटेशन एंड हाइजीन। वाटर, सैनिटेशन एंड हाइजीन, यानी कि वॉश का ताल्लुक शहरियत की आगाही से है, क्योंकि अगर आप हाथ वगैरह धोएंगे, साफ सुथरा रखेंगे चीज़ों को, तो इस तरीके से आप जरासीम से खुद को भी बचाएंगे और दूसरों को भी बचाएंगे। शहरियत की आगाही यानी कि सिविक सेंस, चले आए इसके बारे में पढ़ते हैं। शहरियत की आगाही, सिविक सेंस। शहरियत का मतलब शहर या कस्बा और आगाही का मतलब किसी चीज़ के हवाले से बेदारी है। दूसरे अल्फाज में शहर या कस्बे में रहना है, इससे आगाह होना शहरियत की आगाही कहलाता है। शहरियत का एहसास अपने हम वतन इंसानों के लिए आसानियां फराहम करना, ये लोगों का एहतराम करना, बुजुर्गों का ख्याल रखना, शाइस्ता होना, कानून की हुक्मरानी को मानना और दूसरों के साथ मामलात में नेक सलूक करने को बरकरार रखना है। शहरी के एहसास से मुराद ट्रैफिक कवानीन पर अमल पैरा होना, बगैर किसी को तकलीफ पहुंचाए गाड़ी चलाना जैसे काम शामिल है। कूड़ा हमेशा कूड़ेदान में फेंक कर माहौल को साफ सुथरा रखना भी शहरी एहसास होता है। इसी तरह पानी जिंदगी की बुनियादी जरूरत है और गैर सेहतमंद पानी बहुत सारी बीमारियों का सबब बनता है। लिहाजा पानी की पाइपलाइनों से अखराज की इत्तला मुतल्लिका महकमों को देना, सीवरेज के पाइप में कूड़ा ना फेंकना वगैरह शहरी एहसास के कुछ आम असूल हैं। कुछ अमूमी अदाब की फहरिस्त दर्ज झैल है। अमूमी अदाब हम बाद में डिस्कस करते हैं। पहले हम सिविक सेंस या शहरियत की आगाही जो है उसके बारे में जरा तफसील से बात कर लेते हैं, क्योंकि आप बहुत सारे लोगों के साथ मिलजुल कर इस माशरे में रहते हैं। आपकी कम्युनिटी और आपका माशरा ऐसे ही तश्कील पाता है जब आप सबके साथ मिलकर रहते हैं। तो इस माशरे को बेहतर बनाने के लिए हमारे दिमाग में या हमारे अंदर सिविक सेंस या शहरियत की आगाही डेवलप होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखेंगे, उनको तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे, आप कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे किसी को बुरा लगे या जो है उसकी ज़िंदगी जो है वो तकलीफ में आ जाए। इसके अलावा
آپ مختلف جو آپ کے ملک نے اور آپ کے علاقے کے قوانین ہیں ان کو آپ جو ہے ان کے اوپر عمل درآمد کریں. آپ جو ٹریفک کے قوانین ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کریں. گاڑی، موٹر بائک یا سائیکل یا پیدل چلتے ہوئے بھی اس طریقے سے قوانین کا خیال رکھیں کہ کسی دوسرے کو کبھی بھی تکلیف نہ ہو. ٹھیک ہے، آپ قوانین کا خیال رکھتے ہیں تو اس سے ہر کوئی محفوظ رہتا ہے. تو یہ ہے شہریت کی آگاہی. پانی کو صاف ستھرا پانی ہر انسان کی ضرورت ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اگر کوئی پانی کا لیکیج دیکھیں تو ہم اس کو فوراً رپورٹ کریں اور اس کو ٹھیک کروائیں. اس کے علاوہ کوڑا کرکٹ جو ہے وہ سیوریج میں نہ پھینکیں، اس سے بلاکیج ہوتا ہے اور سب کو تکلیف ہوتی ہے. اب ہم عمومی آداب کے بارے میں پڑھیں گے جیسے کہ ہاتھ دھونا، کوڑے دان میں ڈالنا، ٹریفک کے قوانین پر عمل کرنا. یہ تمام جو تھے یہ شہریت کی آگاہی ہے. اب ہم عمومی آداب دیکھتے ہیں. ایک دوسرے کا احترام کریں، اقلیتوں اور ان کے مذاہب کا احترام کریں، بزرگوں کا بسوں، بینکوں اور دیگر مقامات پر احترام کریں، خواتین، بچوں اور معذور افراد کا احترام کریں، جب ضرورت نہ ہو تو بجلی کے آلات بند کر دیں، کارکن اور مزدور کا احترام کریں، عوامی مقامات پر قطار کا خیال رکھیں اور اپنی باری کا انتظار کریں، قوانین کی بہر صورت پیروی کریں، عوام کی سہولیات کو بہتر طریقے سے استعمال کریں، نرم مزاجی اختیار کریں، مشکل کے وقت ساتھی انسانوں کی مدد کریں، بجلی اور پانی کی بچت کریں، ٹریفک قوانین پر عمل کریں اور گاڑی صحیح جگہ پر کھڑی کریں. تو پیارے بچوں، یہ تمام جو ہیں یہ عمومی آداب ہیں جو کہ ہمارے اندر ضرور ہونے چاہیے. اس سے ہماری نہ صرف اپنی زندگی آسان ہو جائے گی بلکہ ہمارے ارد گرد رہنے والے انسان جو ہے وہ بھی آسانی جو ہے اپنی زندگی گزار سکیں گے. عمومی آداب: مدد کرنا، احترام کرنا، قوانین کا احترام کرنا، اس کے علاوہ جو تمام مزدور ہیں ان کا بھی احترام کرنا، مدد کرنا اپنے ساتھیوں کی، ہمیشہ ہاتھ دھونا، قطار کا جو ہے وہ خیال رکھنا. اس کے علاوہ ٹریفک کے جو قوانین ہیں ان کا بھی فالو کرنا اور ان کا خیال رکھنا. اس کے علاوہ جب بھی آپ کو بجلی کی ضرورت نہیں ہے یا آپ کمرے سے باہر جا رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ غیر ضروری لائٹ اور پنکھے جو ہیں وہ بند کر دیں. آج ہم نے کیا پڑھا کہ ایک بہتر معاشرہ بنانے کے لیے عمومی آداب کی پابندی ہر ایک کو کرنی چاہیے. اب آپ کا گھر کا کام یہ ہے کہ آپ نے کچھ سوالات ہیں. پہلے آپ نے سوال نمبر 3 کا مختصر جواب دینا ہے. اس کے بعد سوال نمبر 1 جو تفصیلی سوال جواب ہے ان کا جو ہے آپ نے سوال نمبر 1 کا تفصیلی جواب دینا ہے. پہلے مختصر جواب دیں گے، آپ کاپی میں درج کریں گے. شہری احساس کی اصطلاح کی تعریف کریں. اب آپ نے تفصیل سے جس سوال کا جواب دینا ہے وہ ہے تنازعات کے حل اور شہری احساس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم ایک بہتر معاشرہ کیسے تشکیل دے سکتے ہیں. ہم نے ابھی جو ہے بہت ہی تفصیل سے یہ تمام چیزیں پڑھی کہ کیسے جو ہے تنازعات کے حل اور شہری احساس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم ایک بہتر جو ہے وہ معاشرہ تشکیل دے سکتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ تنازعات کو نہ بڑھائیں، ان کو وہیں ختم کر دیں، رواداری سے، محبت سے، احترام سے ہم پیش آئیں. اس کے علاوہ اگر ہم اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں گے تو نہ صرف ہماری زندگی آسان ہوگی بلکہ ہمارے ساتھ رہنے والے لوگوں کی زندگی بھی آسان ہو جائے گی. اس سے نہ صرف ہمارا معاشرہ اور ملک ترقی پائے گا بلکہ آپ جو ہے وہ ایک اچھے اور پرسکون معاشرے میں زندگی گزار سکیں گے. یہ ورک شیٹ ہے جو کہ آپ کو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے یا آپ اپنی ٹیچر سے پرنٹ فارم میں بھی حاصل کر سکتے ہیں. کم از کم 5 ذمہ داریاں اور آداب لکھیں جو آپ کو ایک اچھے انسان کے طور پر اپنانے چاہیے. اس کے علاوہ وہ آداب اور ذمہ داریاں لکھیں جن کی آپ روزانہ مشق کرتے ہیں. اب سب سے پہلے آپ کے پاس 3 کالم ہے. آپ نے وہ آداب جن کی آپ روزانہ مشق کرتے ہیں آپ نے یہاں وہ درج کرنے ہیں پہلے کالم میں. اس کے بعد آپ نے کچھ عمومی آداب جو ہے آپ نے وہ لکھنے ہیں اور پھر آپ نے اپنی کوئی سی 5 جو ذمہ داریاں ہیں جو آپ نبھاتے ہیں یا آپ کو پتا ہے کہ یہ آپ کی ذمہ داریاں ہیں آپ نے یہ یہاں درج کرنی ہے. یہ ورک شیٹ آپ اپنے گھر سے مکمل کریں گے. اس کے ساتھ ہی ہم آگے بڑھتے ہیں. پیارے بچوں، اگلے سبق میں ہم ایک پروجیکٹ کریں گے یعنی کہ ایک عملی سرگرمی کریں گے جس کو آپ بہت انجوائے کریں گے. تب تک آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.